बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों है उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौर हुकूमत किस्त नंबर 31 के साथ आज हाजिर है। आपको पता है दोस्तों कि जंग यरमूक का जिक्र हो रहा है और जंग यरमूक जारी है। बहान तमाम रात इसी फ़िक्र में रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। आखिर इसकी राय ने यही रहनुमाई की कि वो लड़ाई को मौकूफ़ रखे। सुबह हुई तो मुसलमानों ने अपने आप को मुसल्लह किया, सफ़ों को तरतीब दी और लड़ाई के मुंतज़र हो गए। मगर जब रोमियों में कुछ हरकत ना देखी तो ये समझ लिया कि इनमें कोई नई बात ज़रूर है। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने फरमाया कि दुश्मन मगलूब मालूम होता है, तुम इन पर कुछ ज़्यादती ना करो और इनको इनके हाल पर छोड़ दो। कहते हैं कि तमाम बतारका नेज़ चारों बादशाह यानी कनातिर, जरजीर, द्रिहान और कोरीर और तमाम सरदार लश्कर जंग की इजाज़त तलब करने के लिए बहान के पास जमा हुए और कहा कि आप हमें लड़ाई की इजाज़त दें। उसने कहा, मैं ऐसी कौम की तरफ जिसका पेशा ही जुल्म है क्यों नबर्ज़ आजमाई करूं। अगर तुम अहरार हो तो खुद अपनी सल्तनत का बचाओ और अपने हरीम की हिफाजत के लिए लड़ो। उन्होंने कहा, बहुत अच्छा, आप लड़ाई हमारे हवाले कर दें। मसीह बिन मरियम की कसम, जब तक हम इन्हें शाम से या ना निकाल दें या इन्हें मार कर इन्हें वहीं इनका ढेर ना कर दें, इस वक्त तक कभी पीछे ना हटेंगे या वो हमें कत्ल कर देंगे। कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। आप हमारे कौल पर इत्तमाद करें और हमारे साथ मैदान कारदार तक चलें। जिस वक्त आप लड़ाई का कसद करें तो हमें हमारे लश्कर के साथ बारी बारी इजाज़त देते रहें कि एक दिन हम में से एक सरदार अपनी जमीयत को साथ लेकर लड़े और दूसरे रोज़ दूसरा सरदार, ताकि आपको मालूम हो जाए कि हम में से कौन शख्स ज़्यादा बहादुर और सख्त है और मुसलमानों को ज़्यादा देर मुकाबले में ठहरने देता है या नहीं। हम अपने तमाम लड़के और अहल व अयाल को एक जगह जमा कर लेंगे। अगर हमने अरबों पर गलबा हासिल कर लिया तो हम इन्हें इनके खैमों की तरफ लौटा देंगे, और अगर हम पर अरबों का गलबा हो गया तो अपने अपने शहरों और देहात को लूट जाएंगे। लड़ाई हमारे और इनके मुबैन हफ्ता में 5 दिन होगी और 2 दिन आराम करने को मिल जाएंगे। इस तरह हमें उम्मीद है कि 1 या 2 दिन में हमारे इनके दरमियान कोई फ़ैसला शिकस्त या फतेह का ज़रूर हो जाएगा। बहान मलून ने कहा कि वाकई ये राय ठीक है। मैं बादशाह को भी इससे मतला किए देता हूँ, और कहकर उसने बादशाह हरकल को खत लिखा, जिसमें उसने कुछ यूँ लिखा कि मैं आप और आपके लश्कर के वास्ते अल्लाह तबारक व तआला से नुसरत व आनत और आपकी सल्तनत के लिए इज़्ज़त व हुकूमत की दुआ मांगता हूँ। आपने मुझे बेशुमार लश्कर के साथ अरबों के मुकाबले में रवाना किया। मैं मैदान में उतरा, इन्हें हर तरह से तमा दी, मगर वो इस तमा में न आए। सुलह की दरख्वास्त की, वो भी रद्द कर दी गई। चंद हीलों से चाहा कि वह वापस हो जाएं, मगर मैं इसमें भी कामयाब ना हो सका। बादशाह का लश्कर इनसे मरूब हो गया है। मुझे डर है कि कहीं लश्करियों के दिल में बददिली न पैदा हो जाए। ये तमाम बातें महज इस वजह से हैं कि हमारी कौम के रगो पे में जुल्म समा गया है। मैंने अपने साथियों में से अकला और सुलहा को जमा करके मशवरा किया था कि हमारी राय इस बात पर मुत्तफिक हुई है कि हम अपनी तमाम जमीयत के साथ इन पर एकदम हिला बोल दें और तवक्ते के बारी ताला जल्ला जलालहू कोई फ़ैसला न दें, इस वक्त तक बराबर लड़ते रहें। अगर अल्लाह जल्ला जलालहू ने हमारे दुश्मनों को हम पर गलबा दे दिया तो आप खुदावन ताला की मर्ज़ी के ताबिया होकर सब्र कीजिए। आप याद रखें, दुनिया आपसे ज़ायल होने वाली है, इसलिए जो चीज़ आपके हाथ से निकल जाए इस पर अफसोस न कीजिए, और जो आपके कब्ज़ा में है इसके अलावा किसी दूसरी चीज़ को ज़ब्त न कीजिए, बल्कि अपने मामन दारुल सल्तनत कुस्तुनतुनिया में तशरीफ़ ले जाइए। आप रियायत के साथ नेकी करें, अल्लाह तबारक व तआला आपके साथ नेकी से पेश आएंगे। रियाया आप पर रहम कीजिए, आप पर भी रहम किया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला की दरगाह में आजिज़ी कीजिए ताकि अल्लाह तबारक व तआला आपका मर्तबा बुलंद करें। अल्लाह तबारक व तआला गुरूर करने वालों को कभी दोस्त नहीं रखते। मैंने सरदार कौम खालिद बिन वलीद के साथ बुलाकर मकर करना चाहा, मगर ना कर सका और इन पर किसी तरह की कुदरत ना पा सका।
लालच और रग़बत भी दी, मगर उन्होंने उसे भी कबूल न किया। मैंने इन्हें हक़ पर नहायत साबित कदम देखा। मैंने इन पर अचानक हमला करने का इरादा किया था और चाहा था कि इनके साथ कोई मकर कर लूँ। मगर मैंने अंजाम का सोचकर इनसे भी दस्तकशी की। मेरी राय में वो बसबब अपने हक़ व इंसाफ से और अपने इत्तबा और अपने रसूल के गलबा दिए गए हैं और बस। ये लिखकर उसने ख़त लपेटा और अपने हमराइयों में से एक सरदार के हाथ रवाना कर दिया। कहते हैं कि पहले रोज़ के मार्के के बाद एक हफ्ता तक बहान लड़ाई से रुका रहा। इस अरसे में मुसलमानों ने भी पेशदस्ती न की और वो भी लड़ाई से रुके रहे। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने अपने एक जासूस को इनकी तरफ रवाना किया ताकि मालूम करे कि रोमियों ने लड़ाई से क्यों किनारा कशी इख्तियार कर रखी है। चुनांचे एक दिन रात ये गायब रहा और इसके बाद आकर इत्तला दी कि बहान ने एक ख़त हरकल के पास रवाना किया है और उसे इसके जवाब का इंतज़ार है। हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा कि या अमीर, खुदा की कसम, हमारे खौफ के अलावा और किसी चीज़ ने लड़ाई को मुलतवी नहीं किया। आप हमें लड़ाई के लिए इस तरफ रवाना कीजिए। आपने फरमाया, खालिद, जल्दी ना करो, और जल्दी करना शैतान का काम है। वाक़दी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह ने नहायत नरम तबीयत के आदमी थे और हमेशा नरमी को मलहूज़ रखते थे। जिस वक्त 8वां दिन हो गया तो बहान ने अपने साथियों को लड़ाई के इल्तवा पर नहायत अफसोस और मलाल करते देखा। उसने नसरानी अरबों में से एक शख्स को बुलाकर इससे कहा कि तू इन मुसलमानों के लश्कर में जाकर इनके हालात को दरियाफ्त कर और ये मालूम कर कि हमारे मुतल्लिक इनकी क्या राय है और लड़ाई के बारे में क्या इरादा रखते हैं। नेज़ इनके काम की खिसलतें, आदात भी मालूम कर और ये भी देख के हमारा रोब इनके दिलों में है या नहीं। लखमी ये सुनकर सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के लश्कर में आया और एक दिन रात तमाम लश्कर में तजस्सुसी और हालात मालूम करता रहा। उसने कहा कि मुसलमान नहायत बेफिक्र और इत्मीनान की हालत में हैं। ना इन्हें किसी का डर है ना खौफ। नमाज़ें पढ़ते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, सुबह का दौर है और ना कोई हदूदुल्लाह से तजावज़ करता है और ना कोई शख्स किसी पर जुल्म व सितम रवा रखता है। ये शख्स चौंका अरबों के लिबास में था और इसके और इनके लिबास में कोई फ़र्क नहीं था, इसलिए ये तमाम लश्कर में बराबर फिरता रहा। हत्ता कि हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह के खैमे के पास भी आया और आपको देखने लगा। उसने देखा कि आप अरबों में सबसे ज़्यादा नहीफ व कमज़ोर हैं। कभी ज़मीन पर बैठते हैं और कभी इस पर लेट कर सो जाते हैं। जिस वक्त नमाज का वक्त हुआ आप खड़े हुए, वज़ू किया, मुअज़्ज़िनों ने अज़ानें दी और आपने लोगों को नमाज पढ़ाई। ये नसरानी मुसलमानों को गौर से देखता रहा। जिस तरह आप करते हैं इसी तरह तमाम मुसलमान करते हैं। ये देखकर कहने लगा, ये है इताअत हुस्ना, बेशक ये लोग मंसूरीन हैं। इसके बाद बहान के पास आया और जो कुछ देखा था सब बयान कर दिया और कहने लगा कि बादशाह, मैं एक ऐसी कौम के पास से चला आ रहा हूँ जिसके तमाम अफराद कैलुल कील और साइम बिन नहार हैं। अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर इनका शार है। रात के राहिब हैं और दिन के शेर। अगर कोई इनमें से चोरी कर लेता है तो ख्वाह वो कितना ही बड़ा और मोअज्जिज़ हो, इसका हाथ काट डालते हैं, और अगर ज़िना करता है तो इसको संसार कर देते हैं। इनकी ख्वाहिशें अमर हक़ पर गालिब नहीं होती, बल्कि हक़ इन पर गालिब रहता है। इनका अमीर और सरदार बमंज़ला एक नहायत ही इनके ज़ईफ़ लोगों के हैं। हाँ, अलबत्ता इनके नज़दीक वो बहुत ज़्यादा मता है और वो इसके यहाँ तक इताअत करते हैं कि अगर वो खड़ा होता है तो सब खड़े हो जाते हैं और अगर वो बैठता है तो सब बैठ जाते हैं। इनकी तमन्ना और मुराद यही है कि वो तुमसे लड़कर शहीद हो जाएं। मैदान कारदार को उन्होंने महज इस गर्ज से सर्द कर रखा है कि इनकी तरफ से बगावत शुरू ना हो, बल्कि यह धब्बा भी वो तुम्हारी ही पेशानियों पर लगाना चाहते हैं कि बगावत की इब्तदा भी तुम्हारी तरफ से हो। बहान ने कहा कि सिवाय एक हीला के
جو میں ان کے ساتھ کرنے والا ہوں وہ کسی طرح مغلوب نہیں ہو سکتے۔ لکھمی نے کہا کہ وہ کیا ہیلا ہے؟ اس نے کہا کیا تو نے ابھی تک یہ نہیں کہا تھا کہ ہم ان سے جنگ کی ابتدا کر کے علم بغاوت نہ بلند کریں گے؟ اس وقت تک وہ کبھی اپنی طرف سے جنگ کی شروعات نہیں کرنے کے، تاکہ باغی بھی ہمیں قرار پائیں۔ اس نے کہا ہاں، بہان نے کہا تو تھا میں ان سے لڑائی نہیں لڑوں گا، بلکہ معاملہ ان کے اوپر اپنے مابین طول دے کر انہیں ایک طرح کی جل دیتا رہوں گا، اور جس وقت وہ بالکل غافل ہوں گے تو ان پر اچانک جا پڑوں گا۔ اس طرح وہ چونکا بالکل نہتے ہوں گے، لڑائی کا ساز و سامان اور اسلحہ سے مزین نہیں ہونے کے، اس لیے فتح کا سرہ یقیناً ہمارے سر رہے گا۔ کہتے ہیں کہ یہ کہہ کر بہان نے اپنے تمام ملوک اور سرداران لشکر کو جمع کیا، علم، نشانات اور سلیبیں مرتب کیں، اور 160 سلیبیں بنا کر ایک ایک سلیب کے ماتحت 10,000 آدمی مقرر کیے۔ سب سے پہلی سلیب کناتر کے جو اس کے ہم مرتبہ ایک بادشاہ تھا سپرد کی، اور اسے فوج کی میمنہ پر ٹھہرنے کے لیے حکم دیا۔ اس کے بعد ایک سلیب جرجیر کے حوالے کی اور قوم سکسکا اور لان کو اس کے ساتھ کر کے میسرہ پر مقرر کیا۔ ایک سلیب جرجیر کے ہاتھ میں دی اور قوم ارمن، روسیا، نوبا اور سکالیہ کے عنان حکومت اس کے سپرد کی۔ اس کے بعد بادشاہ کے بھانجے کے لیے ایک سلیب بنائی اور قوم فرنگ، ہرکلیہ، کیاسرا، برغل اور دوکس پر اس کو حاکم مقرر کیا۔ پھر جبلہ بن اہم غسانی کو ایک سلیب دی اور نصرانی عربوں عاملہ، لخم، جزان، غسان اور زبیہ کی کمان اس کے ہاتھ میں دے کر اسے ہر اول پر مقرر کیا، اور کہا کہ تم عرب ہو اور دشمن بھی عرب ہیں، اور ہمیشہ لوہے کو لوہا ہی کاٹتا ہے۔ اس سے فراغت حاصل کرنے کے بعد اس نے اپنے لشکر کے پہلو میں عمدہ جوانوں کی 30 صفیں قائم کی کہ ہر صف اپنی پچھلی صف کو نہیں دیکھ سکتی تھی۔ یہ تمام رات اسی طرح اپنے لشکر کو ترتیب دیتا رہا، حتیٰ کہ فجر ہونے سے قبل، پھوٹنے سے پہلے اور صبح ظہر ہونے سے اول یہ اپنے لشکر کی ترتیب اور تنظیم سے فراغت حاصل کر چکا۔ اس کے بعد اس نے ایک خیمہ کے نصب کرنے کا حکم دیا، اور اس کے حکم کے مطابق ایک بلند ٹیلے پر جو یرموک کی جانب تھا اور جسے اوپر سے دونوں لشکر بخوبی نظر آتے تھے، کھڑا کر دیا گیا، تاکہ وہ وہاں کھڑا ہو کر دونوں لشکروں کو برابر دیکھتا رہے۔ اس نے اپنے دائیں سمت بہادران روم میں سے جو اسلحہ سے پوری طرح مسلح تھے 1000 جوان رکھے، اور اس طرح ملوک اور صاحب دہم اور تخت میں سے جو ریشم کا سرخ مطلع لباس پہنے ہوئے تھے اور جن کا سوائے ان کی آنکھوں کے تمام جسم چھپا ہوا تھا، 1000 منتخب کیے گئے، اور انہیں اپنی بائیں طرف مقرر کر کے یہ ہدایت کر دی گئی کہ وہ ہر طرح ہوشیار رہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں ان عربوں سے ایک مکر اور ہیلا کروں، یہ چونکہ لڑائی کے لیے تیار نہیں ہیں، اور تم سب مسلح اور آراستہ ہو، اس لیے جس وقت آفتاب طلوع ہو جائے اور مسلمانوں کو تم غیر مسلح دیکھو تو تم اس ہر طرف سے ان پر حملہ کر دینا۔ مسلمان ہمارے لشکر کے مقابلہ میں شاہ شتر کے سفید تل کی نسبت رکھتے ہیں، اور بس۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے عبادین غالب حمیری سے، جو ایک معمر آدمی تھے، اس طرح سنا ہے کہ جواد بن اسید سقاکی اور رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد اسن بن علقمہ سے روایت کی ہے کہ بہان نے جس وقت اپنی فوج ترتیب دی تھی تو میں نے اپنے لشکر میں تھا، اور ہمیں اس کے متعلق کچھ خبر نہیں تھی۔ جس وقت صبح ہوئی، مؤذنوں نے اذانیں دیں تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے، جو بہان کے مکر سے بالکل ناواقف تھے، مسلمانوں کو نماز پڑھانے کے لیے آگے بڑھے اور اپنے پہلی رکعت میں سورہ فجر والعشر پڑھنا شروع کی۔ جس وقت آپ ربی کا لبالمٹ سواد، یعنی البتہ تیرے رب گھات میں ہیں، پر پہنچے تو ہاتف غیبی نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے، حالانکہ وہ نماز میں تھے، یہ کہا تم قوم پر فتح یاب ہو گئے، رب عزت کی قسم، ان کا مکر ان کو کسی چیز سے بے نیاز نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ جل جلالہ نے اس آیت کو
تمہارے امیر کی زبان پر محض تمہیں بشارت دینے کے لیے جاری کرایا ہے۔ مسلمانوں نے جس وقت اس آواز کو سنا تو تعجب کیا۔ دوسری رکعت میں آپ نے والشمس والضحیٰ شروع کی اور جس وقت اس آیت پر پہنچے، ان کے رب نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے ہلاک کیا اور ان سب چھوٹوں کو برابر کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ہلاکت کے انجام سے نہیں ڈرتے۔ تو پھر ہر سے ہاتف غیبی نے آواز دی اور کہا، بات پوری ہوگی، رجز صحیح ہوگی، یہی علامت فتح کی ہے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرح سب جب نماز سے فارغ ہو چکے تو مسلمانوں سے کہنے لگے، معاشر المسلمین، کیا تم نے ہاتف غیبی کی آواز سنی ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں سنی ہے، اور اس نے یہ کہا ہے۔ آپ نے فرمایا، خدا کی قسم، یہ ہاتف مدد و نصرت کی نشانی اور فیض المرامی کی علامت ہے۔ اللہ عز و جل کی مدد و عنایت کی تمہیں بشارت ہو۔ واللہ باری تعالیٰ جل جلالہ تمہاری مدد و نصرت فرمائیں گے اور قرون اول کے نافرمانوں کی طرح تمہارے دشمنوں پر عذاب مسلط کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا، معاشر القوم، میں نے رات میں ایک ایسا خواب دیکھا ہے جو دشمنوں پر نصرت اور مولائے وامی کی طرح سے اعانت پر دلالت کرتا ہے۔ صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے دریافت کیا، اللہ سبحانہ ہمارے امیر کی شان دوبالا کریں، وہ کیا خواب ہے؟ آپ نے فرمایا، میں نے دیکھا کہ میں گویا رومی دشمنوں کے مقابلے میں کھڑا ہوا ہوں کہ اچانک ہمیں ایسے آدمیوں نے جو سفید کپڑے پہن رہے تھے اور ایسے سفید کہ میں نے آج تک کبھی نہیں دیکھے تھے، اور جس سے ایسا نور ٹپک رہا تھا کہ آنکھوں کو چکا چوند کیے دیتا تھا، جو سبز عمامے باندھے اور زرد علم ہاتھ میں لیے سبز گھوڑوں پر سوار تھے، ہمیں گھیر لیا، اور جس وقت وہ میرے چاروں طرف صف بستہ ہو گئے تو کہنے لگے، آگے بڑھو، دشمن سے پیش دستی کرو اور ان کے متعلق نہ ڈرو، تم غالب ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ناصر و مددگار ہیں۔ اس کے بعد تمہارے اندر سے انہوں نے چند آدمیوں کو بلایا اور اپنے پیالوں سے انہیں شراب پلائی جو ان کے اندر موجود تھی۔ میں گویا اپنے لشکر کی طرف دیکھ رہا تھا کہ وہ رومیوں کے لشکر میں داخل ہو گیا، اور جس وقت اس نے ہماری طرف دیکھا تو ہزیمت کھا کر بھاگ پڑا ہے۔ یہ خواب سن کر مسلمانوں نے کہا، یا امیر، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو نیکی بخشیں، یہ ایک بشارت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری آنکھوں کو اس سے ٹھنڈک اور نور بخشا ہے۔ قوم خولان سے ایک شخص کھڑا ہوا اور کہنے لگا، یا امیر، اللہ جل جلالہ آپ کو صالحہ بنائے، میں نے بھی رات کو ایک خواب دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا، انشاءاللہ تعالیٰ وہ عمدہ اور نیک ہی ہوگا، باری تعالیٰ جل جلالہ تم پر رحم فرمائے، وہ کیا ہے؟ اس نے کہا، میں نے دیکھا ہے کہ گویا ہم دشمن کے مقابلہ کے لیے نکلے ہیں۔ جس وقت دشمن نے لڑائی شروع کی ہے تو آسمان سے سفید چند طیور جن کے بازو پر سبز اور خار یا جنگل کرگس جیسے تھے اترے ہیں، اور عقابوں کی طرح ان کے سر نوچنے اور توڑنے لگے ہیں۔ جس وقت ان میں سے کوئی شخص ان کا مقابلہ کرتا ہے تو ایک ہی ضرب کے ساتھ اس کے ٹکڑے کر کے رکھ دیتے ہیں۔ مسلمان اس خواب سے خوش ہوئے اور آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ تمہیں بشارت ہو، اللہ جل جلالہ نے تمہاری تائید کر کے تمہیں غلبہ دیا، اور وہ ملائکہ مقربین سے انشاءاللہ العزیز جنگ بدر کی طرح تمہاری نصرت و اعانت فرمائیں گے، اور فرشتے تمہاری طرف سے ہو کے رومیوں سے لڑیں گے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرح بھی بہت خوش ہوئے اور فرمانے لگے، یہ بہت عمدہ اور سچا خواب ہے، اس کی تعبیر مدد و نصرت ہے۔ باری تعالیٰ کی ذات گرامی سے مدد و اعانت کی امید اور متقین کی فتح کی آرزو رکھتا ہوں۔ مسلمانوں میں سے ایک شخص کہنے لگا، امیر، نامعلوم ان گبر کتوں کے مقابلے سے ہمیں کس چیز نے روک رکھا ہے، اور آپ لڑائی میں کس چیز کا انتظار فرما رہے ہیں؟ حالانکہ دشمن جنگ کے طول دینے سے ہمارے ساتھ مکر کرنا چاہتا ہے، اور اس نے تاخیر محض اس وجہ سے کر رکھی ہے کہ وہ اچانک کسی رات ہم پہ شب و خون کے ارادے سے آ پڑے۔ آپ نے فرمایا، واقعی یہ بات صحیح معلوم ہوتی ہے جو تم سمجھ رہے ہو۔ دوستو، 31 نمبر قسط کا یہیں اینڈ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا 32 نمبر قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ دوستو، ویڈیو دیکھیں،
کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔